अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, पहले तो सॉफ्टवेयर अपडेट होने की बात हुई थी, लेकिन अब पीटीआई की एक और विकेट गिर गई। रुकने कौमी असेंबली महमूद मौलवी ने पीटीआई छोड़ दी और इस्तीफा दे दिया। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि जब भी हुकूमत इक़्तिदार में आती है तो फौज के अच्छी बारे में बात करती है, और जब हुकूमत उनसे चली जाती है तो फिर उसके बाद हम देखते हैं कि वो फौज की बुराई शुरू कर देती है, उसके खिलाफ जो है वो बयानात सामने आ जाते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि 9 मई का जो वाकया था वो अफसोसनाक था। मैं पहले भी फौज के साथ और आज भी फौज के साथ हूं। लेकिन साथ ही साथ महमूद साहब ये भूल गए कि जब खान साहब से इक़्तिदार लिया गया था तो खान साहब इंटरनेशनल मीडिया पे गुफ्तगू करते थे। हमने देखा कि वो एहतजाज भी करते थे, सोशल मीडिया पे भी जो है वो आर्मी और जनरल फैसल के बारे में भी बयानात देते थे। लेकिन शायद महमूद साहब जो हैं उसे याद नहीं रखते थे, या फिर वो तकरीर जो है वो नहीं सुनते थे जो आज उन्हें याद आ गई। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं खान साहब की, तो खान साहब ने अपना बयान दिया। उन्होंने कहा कि हकीकी आजादी के लिए हम सबको जो है वो बाहर निकलना होगा। ये मेरे लिए नहीं है, ये मेरी पूरी कौम के लिए है। लेकिन यहाँ पे ये चीज देखने वाली है, सोचने वाली है कि खान साहब की हुकूमत के साबिक वज़रा इत्तलात फवाद चौधरी साहब जो हैं वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते के अंदर जो है वो जा चुके थे, और जाने का मतलब ये था कि कहीं मुझे गिरफ्तार ना कर लिया जाए, क्योंकि इत्तलात ऐसी थी कि फवाद चौधरी साहब को जो है वो अदालत के बाहर निकलते ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन जैसे ही वो अदालत के अहाते में चले गए कि जी मुझे रिलीफ मिल जाए और मैं बच जाऊं ताकि मुझे जो है वो गिरफ्तार ना किया जाए। लेकिन अगर हम देखते हैं कि आम आवाम को तो आप कहते हैं कि जी आए हकीकी आजादी की बात करें, जी आए हम प्रोटेस्ट करते हैं, ये हम सबके लिए है। लेकिन जब बात उनके साबिक वज़ीर आज़म पे आती है तो फिर हालात मुख्तलिफ हो जाते हैं। तौहीन पार्लियामेंट का जो बिल है वो आज मंजूर कर लिया गया, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मोअज़्ज़िज़ मेहमान मीर समद बरोही साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। जमात इस्लामी से हमारे साथ मौजूद हैं अजीम अनवर साहब। आप दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले रुक कर लेते हैं बरोही साहब का। बरोही साहब, आज तौहीन पार्लियामेंट का बिल जो है वो मंजूर कर लिया गया है, जिसमें ये वाज़े कह दिया गया था कि कोई सियासी जमात से ताल्लुक रखता हो या हुकूमत का इत्तेहादी हो, अगर वो पार्लियामेंट की तौहीन करेगा तो फिर उसे सजा भी मिलेगी और जुर्माना भी अदा करना होगा। ये बिल शायद बनाया इसलिए गया था ताकि चीफ जस्टिस के इख्तियारात कम हो जाए, महदूद हो जाए, और पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम हो जाए। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो आपने डिस्क्रिप्शन दी मैं समझता हूँ ऐसा नहीं है। चीफ जस्टिस साहब हो या कोई भी हो, आईन पाकिस्तान जहाँ बनती है उसका नाम पार्लियामान है जी। और पार्लियामान जो है वो मदर ऑफ डेमोक्रेसी है, पार्लियामान मदर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल है। तो अगर कहीं पार्लियामान को मजबूत करने के लिए कोई काम किया जा रहा है तो बतौर सहाफ़ी आपको उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। क्योंकि पार्लियामान का मतलब ये नहीं है कि आज हम हुकूमत में बैठे हैं तो पार्लियामान हमारा है जी। पार्लियामान उन सब का है जो अपोजिशन में है, जो हुकूमत में है, उन सब का है पार्लियामान जी। अगर कोई शख्स, कोई इदारा उस पार्लियामान के उस रुतबे को नहीं तस्लीम करेगा, उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, उसके इख्तियारात को रोन देगा, तो हक बनता है कि उसके ऊपर तौहीन पार्लियामान का कानून लागू होना चाहिए। पार्लियामेंट की बात करते हैं तो चले मैं आपसे सवाल कर लेती हूँ सुप्रीम कोर्ट की तौहीन पे। अगर हम आइन की बात कर रहे हैं, कानून की बात कर रहे हैं, तो पार्लियामेंट ने तो मुस्तरद कर दिया सुप्रीम कोर्ट का फैसला। वो उनका अपने घर का फैसला तो नहीं था कि 90 डेज में जो है इलेक्शन करवा दिए जाए। अच्छा पूजा जी, आप बताना पसंद करेंगे कि जो आपका अदलिया है या वो सुप्रीम कोर्ट है वो आइन को रीराइट कर सकता है या आइन की तशरीह कर सकता है? आइन की तशरीह कर सकता है। आइन की तशरीह कर सकता है। तो जहां आइन की तशरीह की बात होगी वो जज कर सकते हैं। अगर उससे आगे चले जाएंगे तो पार्लियामेंट का काम ही उनको रोकना है। जो पार्लियामान बैठा है इसी बात के लिए हो जाए तो फिर इलेक्शन नहीं हो सकते 90 डेज में। निगरान हुकूमत की मुद्दत जो है वो 90 डेज की होती है, और निगरान हुकूमत को लाए इसलिए जाते हैं कि जी आपने इलेक्शन करवाने। बिल्कुल ऐसा ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। पीपल्स पार्टी समेत तमाम जमातों ने इस बात से कभी इंकारी नहीं किया कि हम इलेक्शन नहीं करा रहे हैं। लेकिन जहां पे एक मुल्क के अंदर एक सिचुएशन मौजूद है कि भाई इलेक्शन आपका नेशनल और सूबा असेंबली एक साथ होना चाहिए, जिसके ऊपर डायलॉग्स होना चाहिए थे, टाइम उसका बन सकता था। लेकिन एक जमात ने एक बयानिया क्रिएट कर दिया था कि जी हमने बात नहीं करनी। उन्होंने पहले असेंबलियाँ तहलील की और वो एक प्रोटेस्ट में चले गए, और ज़बरदस्ती की बुनियाद पर अगर बात हो गई तो ज़बरदस्ती की बुनियाद पर आज इमरान खान है, कल हो सकता है इमरान खान की हुकूमत हो तो दूसरा जमात खड़ा हो सकता है। इस तरह से ये इस मुल्क के अंदर एक रवैया बन जाएगा। इस तरह से चीज़ें नहीं चल सकती हैं। हमारी एक बहुत ही बुरी हालत है इस वक्त मुआशी तौर पर। हमें उन चीज़ों को देखना चाहिए। हम सियासी मामलात के अंदर रहते हुए हमने मुल्क को तबाह कर दिया है। अब हमें चाहिए कि हम एक टेबल पे बैठे, डायलॉग करें, चीज़ों को एक पॉलिटिकल
लाइन के साथ लेकर चले. लेकिन बरूही साहब, मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं. पीटीआई आपके साथ बैठी थी कि आइए जी बातचीत करते हैं, लेकिन मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि जब तक ये अहम शख्सियात जो हैं इनका टेन्योर खत्म नहीं होता हम इलेक्शन की तरफ नहीं जाएंगे. वादा था कि वो चीफ जस्टिस साहब के बारे में कह रही थी, वो सदर आरिफ अलवी के बारे में कह रही थी. देखिए मसला, आप शायद हो सकता है आप मरियम साहिबा को फॉलो करती हैं, मैं मरियम साहिबा का तर्जुमा नहीं हूँ. मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन हूँ, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन के तौर पर जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कहेंगे मैं उसकी बात को मानता हूँ. वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कमेटी बनाई मुज़ाकरात के लिए, उस मुज़ाकरात के टेबल से पीटीआई उठा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीडीएम के लोग नहीं उठे. चीज़ों को हम गलत तरीके से लेकर चलने की कोशिश करते हैं. जब एक चीज़ हुआ था, 2 या 3 बैठकों में चीज़ें क्लियर नहीं हो सकती हैं, 2-4 बैठक और हो सकते हैं, तो उसके ऊपर खुद उठ के चले गए, खुद इनकारी हुए, डेटूम पर उनका मामला खुद नहीं बन सका. एक मुझे ये बताया कि एक मुज़ाकराती कमेटी बनकर आए, किसी टेबल पे बैठे, उसके बाद इख्तियार हो, वो टेबल पर बैठते थे, यहाँ बातें सुनते थे, बाहर जाके खान साहब को व्हाट्सएप करते थे, वहां से रिप्लाई लाके फिर बैठते थे. इस तरह से नहीं होती चीजें ये है कि आप पॉलिटिकल तरीके से चलते हैं. हम इलेक्शन चले, ठीक है, मुल्क में आम इंतखाबात की तरफ हम चले जाते हैं, जुलाई में इलेक्शन कर लेते हैं. तो वो 14 मई का जो कॉन्सेप्ट था कि पंजाब में इलेक्शन होंगे, वो तो खत्म हो रहा था, फिर जुलाई में क्यों नहीं पीडीएम आनी? देखें, बात जुलाई अगस्त की नहीं है. बात यह है कि किसी बात पे आप पॉइंट पे आकर बैठ जाए. जुलाई की डेट कहाँ एक्सेप्टेबल था कि जुलाई की डेट इमरान खान ने दिया, उस पर मामला सारे बन गए, बैठ गए. बात यह कि जिद्दी बच्चे की तरह चीज़ें नहीं किए जा सकते. आप इस हुकूमत का जो 18 अगस्त को इमरान खान खुद प्राइम मिनिस्टर बना था, 18 अगस्त को इसकी टर्नओवर वाइंड अप होनी, 18 अगस्त के 3 महीने के अंदर निगरान सेटअप ने बैठना है. उसके बाद इलेक्शन होने हैं, एज पर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है जो हुकूमत से बैठी है उनकी. लेकिन अगर कहीं मुल्क के अंदर महीना, 2 महीना, 3 महीना पहले या बाद में इलेक्शन होते तो इससे कोई आसमानी गिरने वाली थी. खामखाई का एक बयान यह क्रिएट किया गया, और उसकी मत में जो आज मुल्क के अंदर जो 9 मई को मामला हुए, मैं आज तो बड़ा खुश था कि आपके पास प्रोग्राम में पीटीआई के लोग बैठे होंगे, मुझसे सवाल करते हैं कि क्या आप उसको सर पीटीआई के लोगों को तो छोड़ा ही नहीं गया. यहाँ पे तो पीटीआई के लोगों को छोड़ा ही नहीं गया. वो कौमी असेंबली में नहीं जा पा रहे हैं, वो सूबाई असेंबली में नहीं जा पा रहे हैं, उनके घर पे छापे लग रहे हैं. बड़ी बड़ी जो क़यादत है पीटीआई की, जो आला क़यादत है, वो अपने घरों में महदूद हो गई है, और जो बच्ची कुछ क़यादत जो थी वो जेल में है. देखें मैं समझता हूँ, आप तहरीक इंसाफ के कितने लोगों से पता नहीं आपकी मुलाकात होती है. सर मेरी सबसे मुलाकात मैं जितना तहरीक इंसाफ के लोगों से मिलता हूँ, आज की तारीख तक बहुत सारे लोगों से मेरी मुलाकात हुई है, कोई जेलों में नहीं है, अल्लाह के फजल से सब बाहर घूम रहे हैं. और जिस रात को पकड़ने का फवाद चौधरी को मेट्रो का प्रोग्राम में नहीं आना था, कराची की बहुत सारी क़यादत बैठी हुई है, क्यों नहीं बुलाया? आप बुला दे किसी को यहाँ पे, हर प्रोग्राम में बैठ जाते हैं. अब जब उनके पास जवाब देने के लिए नहीं है तो फिर वो प्रोग्राम के बैठ जाता है. लेकिन जाहिर है पुलिस के छापे पड़े. शहजाद कुरैशी साहब से मेरी बात हुई है, राबिया असफर निजामी साहिबा से मेरी बात हुई, दीगर अरकान है उनसे भी मेरी बात हुई है. लेकिन जाहिर है बरोई साहब, कॉन्सेप्ट जो है ये फिर किसी और ही तरफ चला जाएगा. अजीम साहब का रुख कर लेते हैं. अजीम साहब, गुफ्तगू तो आपने हमारी सुन ली है, जो मुल्क की सियासी और मौजूदा सूरत हाल है उस पर आप कहाँ स्टैंड करते हैं? क्योंकि आप पीडीएम का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन जो कुछ हुआ सुप्रीम कोर्ट के अहाते के बाहर, उस पर जमात इस्लामी का क्या स्टैंड है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए, जमात इस्लामी तो बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ रखती है इस हवाले से कि डेफिनेटली इलेक्शन होने चाहिए, और जो मौजूदा पीडीएम की हुकूमत है उसने जो है काफ़ी इबाम छोड़े हैं इलेक्शन के हवाले से, और कोई एक मतलब एतमाद जो देने वाली बात होती है उसमें वो नाकाम रही. तो इसके नतीजे में आपने सिराजुल हक साहब की एफर्ट्स भी देखी होगी कि उन्होंने सबको जमा करके एक प्लेटफॉर्म पे जो है ना इस हवाले से एक कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश की. तमाम पार्टीज को बिठाया भी, पीडीएम को भी बिठाया, और जमात इस्लामी इस तरह की जब भी सूरत हाल हुई है मुल्क के अंदर, तो उस डेडलॉक से, उस क्राइसिस से निकालने के लिए जमात इस्लामी ने जमहूरियत को बचाने के लिए हमेशा अपना किरदार अदा किया. लेकिन उसके नतीजे में सब बैठे आए, उसके बाद अचानक जो है ना सब गायब हो गए. तो हमने तो अपना पूरा रोल प्ले किया कि किसी तरीके से इस जो क्राइसिस डेवलप हुआ है, इस क्राइसिस से निकाले, लोगों को एतमाद दे, इलेक्शन के हवाले से, आइंदा इलेक्शन होने हैं ना, उस हवाले से एक वाज़ेह सूरत हाल हो, लोगों में भी जो अजीम साहब, जमात इस्लामी कहाँ स्टैंड करती है कि जी इलेक्शन कब होने चाहिए? मतलब जमात इस्लामी का देखें, हमारा यही मुतालबा है कि कंसेंसस के साथ ये चीज बैठकर डिसाइड टेबल. देखें, ये बात जो है ना, ये नफरतों की सियासत से एक दूसरे को इंतकाम लेने से, वो सितंबर के बाद होंगे, तो जमात इस्लामी कि हम तो चाह रहे थे कि कोई बीच का रास्ता निकल जाए, तमाम पार्टीज का कंसेंसस, तो इसीलिए हम बीच में आए थे ना कि ऐसी चीज हो जाए कि जिसपे तमाम लोग मुत्तफिक हो जाए, और एक दिन इलेक्शन हो मुल्क में. ऐसा ना हो कि मतलब ये कि पंजाब में जो है वो पहले इलेक्शन हो रहे हैं, इस तरह से इलेक्शन की सूरत हाल भी खराब होती है, मामला भी, जो पार्लिमानी सूरत हाल है वो एतमाद नहीं मिलता लोगों को. तो इस हवाले से हमने एफर्ट्स पहले भी माजी में भी किए हैं और अब भी किए हैं. हम कोशिशें
کوششیں کر رہے ہیں کہ ایک جو ہے تمام, کیونکہ جماعت اسلامی الحمدللہ وہ واحد جماعت ہے جس پہ تمام پارٹیز کا اعتماد ہے, ٹھیک ہے نا, ایک کریڈیبلٹی ہے, سراج الحق صاحب پہ ایک کریڈیبلٹی ہے, لوگوں کی کریڈیبلٹی ہے کہ یہ کرپٹ نہیں ہے, یہ میرٹ پر فیصلے کرتے ہیں, اس جماعت کے اندر جمہوریت موجود ہے. تو ہم نے تو کوشش کی, ہم نے پوری کوشش کی, لیکن اس کے بعد نہ پی ڈی ایم جو ہے اس چیز پر آئی اور نہ پاکستان تحریک انصاف کے دوست بھی وہ اس سے الگ ہو گئے. اور ہماری کوششیں جاری ہیں, ہماری تو کوشش ہے کہ ڈیفینیٹلی الیکشن ہونے ہیں. اس حوالے سے ایک چیز جو ہے نا, یہ جو ویگ ہے. صاحب آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو سٹینڈ لیا ہے پی ڈی ایم نے کہ جی اس وقت ملک کے موجودہ سیاسی صورتحال یا ملک کی سیکیورٹی جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ ہم الیکشن کی طرف جا سکیں, کہ آپ کو واقعی ایسا لگتا ہے کہ یہ بات اس سچویشن کے لیے ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر میں بات کروں اسلام آباد کی, پنجاب کی, تو جب یہ عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیا گیا تھا تو پولیس بھی آ گئی تھی, رینجرز کو بھی طلب کر لیا گیا تھا, بلوچستان میں جو ہے وہ فوج کو طلب کر لیا گیا ہے. تو سیکیورٹی جب آپ دے سکتے ہیں کہ ملک کے امن و امان کی صورتحال خراب ہو رہی ہے, جی ہم نے سیکیورٹی دینی ہے, تو پھر آپ الیکشن کے لیے کیوں سیکیورٹی نہیں دے رہے؟ یہی تو ابہام ہے نا, یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت کے حوالے سے جو عدم اعتماد ہے اس حوالے سے الیکشن کے حوالے سے, اسی ابہام کو ختم کرنے کے حوالے سے ہم نے جو ایفرٹس کی نا کہ آپ یہ انتقامی سیاست کو ختم کریں, ابہام جو ہے الیکشن کے حوالے سے اس کو ختم کریں, بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کریں, ٹیبل پہ ہی مسئلہ حل ہونا ہے نا. لڑ جھگڑ کے آپس میں انتقامی کارروائی کر کے لوگوں کو گرفتار کر کے مسائل تو حل نہیں ہونے. تو اس سیاست کی جو خاتمہ ہونا چاہیے, اس کلچر کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ہمیں جو اس وقت جو ملک جس کرائسس سے گزر رہا ہے, تو ہم تمام جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, دیکھیں جب تک جمہوریت اسٹیبل نہیں ہوگی ہمارے ملک میں ان پارٹیوں کے اندر, جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا, جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا, جب تک معاشی استحکام نہیں آئے گا, تو یہ جمہوریت پہ جو ہمیشہ شب خون لگتے ہیں, یہی وجہ ہے کہ ان پارٹیز کے اندر, میں پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کروں تو موروثیت پر چلنے والی جماعت ہے, ول پر چلنے والی جماعت ہے. پاکستان مسلم لیگ نون ایک پولیٹیکل ڈائنیسٹیز ہیں. باقی فضل الرحمان صاحب کی جماعت دیکھ لیں, اس کا آپ کے حال سامنے کہ باپ ہے تو اس کے بعد بیٹا ہے. باقی دیگر جماعتیں دیکھ لیں, اس کے اندر کوئی الیکشن نہیں ہوتے. مجھے بتائیں کون سی ایسی پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے اندر الیکشن ہوتے ہیں؟ یہ تو الیکشن کمیشن پہ بھی سوالیہ نشان ہے کہ آپ کی ایک جو ہے اس کے اندر ہے کہ ایس او پی کے اندر ہے کہ وہ پارٹیز جن کے اندر الیکشن نہیں ہوتے وہ پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتی نیشنل الیکشن میں. تو آپ کیسے الاؤ کرتے ہیں ایسی جماعتوں کے جن کے اندر خود جمہوریت میں نہیں ہے, ول پہ چلنے والی پارٹی ہے؟ جب تک یہ تمام جماعتیں اپنے رویہ درست نہیں کریں گی, یہ میرٹ الحمدللہ صرف جماعت اسلامی میں ہے کہ لوگ میرٹ پہ آتے ہیں. آج جماعت اسلامی کا 5واں امیر جو ہے نا کسی موروثیت کی بنیاد پر نہیں آیا, بلکہ جماعت اسلامی کے ارکان نے ان کو منتخب کیا ہے, اور کبھی کراچی سے, تو کبھی کے پی سے, تو کبھی پنجاب سے. ہمارے اختلافات تو آپ کی پیپلز پارٹی سے بھی ہیں مردم شماری کے حوالے سے, اور اب تک جو یہ ڈیسائیڈ نہیں ہو سکا کہ کراچی کا میئر جیالہ ہوگا یا جماعت اسلامی سے ہوگا. یہ بھی تو ایک الگ موضوع آپ کو پتہ ہے, بالکل ایک نیا ٹاپک ہے. میں آپ کو بتاؤں, میئر تو انشاءاللہ جماعت اسلامی کا ہوگا, ٹھیک ہے نا. دیکھیں جماعت اسلامی نے کراچی میں سب سے زیادہ ووٹ لیے ہیں, ہمارے سب سے زیادہ وارڈ کونسلر ہوئے ہیں, اور جماعت اسلامی نے میں سمجھتا ہوں وڈیروں کے اس چہرے پر کالک ملی ہے ایکسپوز کر کے. پاکستان پیپلز پارٹی کو, اس کے وڈیروں کو جماعت اسلامی نے کراچی میں ایکسپوز کیا ہے. پارٹی کے ماتحت کام کر رہے ہیں. بالکل بالکل. اور یہ آپ کے سامنے دیکھیں, یہ جو آر اوز ہیں, ڈی آر اوز ہیں, اس کو آپ نے جو ہے نا اپنا سب آرڈینیٹ بنایا ہوا ہے. ہمارے پاس وہ نتیجے موجود ہیں, ہماری تقریباً 20 سے 25 نشستیں ایسی ہیں کہ جو ہم جیتے ہوئے ہیں. فارم 11-12 ہمارے پاس موجود ہیں, لیکن آر او کے دفتر سے جو اپینڈکس اے آتا ہے, فارم 13 آتا ہے, اس کے اندر نتیجہ کچھ اور آتا ہے. تو اب بتائیں نا, ہم پریزائڈنگ آفیسر کا وہ نتیجہ جس پہ تمام پولنگ ایجنٹ کے دستخط بھی موجود ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پولنگ ایجنٹ کے دستخط بھی موجود ہیں, اور اس کے بعد آپ جو ہے آر او آفس کے اندر وہ نتیجہ جا کے تبدیل کر دیتے. تو یہ تو آر او پر بھی سوالیہ نشان ہے. ہم نے تو اس پورے سسٹم کو الحمدللہ ایکسپوز کیا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ جو ایکسپوز, میں ایک منٹ مجھے اور دیں, اس سسٹم کو ہم نے ایکسپوز کیا ہے. میں بتا رہا ہوں کہ یہ ساری جو ہے نا ان کی چولیں ہل رہی ہیں. اب انشاءاللہ یہ جو موومنٹ چلی ہے, جماعت اسلامی نے جو تحریک, بیداری کی تحریک چلائی ہے کہ یہ جو جمہوریت کے لبادے میں موروثی جماعتیں جو چھپ کر بیٹھی ہیں اور جو اپنی طاقت کی بنیاد پر, وڈیر شاہی کی طاقت کی بنیاد پر جو ہے نا حکومت پر مسلط ہو جاتی ہیں, ان کا انشاءاللہ اندرون سندھ بھی ان کا جو ہے نا ان کو بے نقاب کریں گے, ایکسپوز کریں گے, وہاں بھی بیداری کی تحریک چلائیں گے. الحمدللہ کراچی میں آپ نے دیکھ لیا, دیکھیں لوگوں کا میئر, لوگوں کے دلوں کا میئر تو حافظ نہیں میں لوگوں نے بتا دیا. ان ساری دھاندلی کے باوجود یہ جو پورا پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے, پوری الیکشن کی جو فہرستیں ہیں, ووٹر لسٹیں ہیں, وہ آپ کی جعلی ووٹر فہرست ہیں, ٹھیک ہے نا. 50% ووٹر وہاں کا رہائشی نہیں ہے. اس کے بعد آپ نے جو ہلکا بندیاں کی, کراچی کو گوٹ بنانے کی کوشش کی. آپ جہاں پیپلز پارٹی کا ووٹر ہے, میں میری بات مکمل کرنے دیں, جہاں پیپلز پارٹی کا, آپ کو انکلوڈ کر دیتی ہوں تاکہ وہ بھی آپ کی گفتگو سن سکیں. جی ہمایوں صاحب, السلام علیکم. جی بتائیے. جی ہمایوں صاحب, آپ نے گفتگو سنی ہوگی عظیم صاحب کی, اور آج ایم کیو ایم کے وقت نے جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی اور تحفظات کا اظہار کیا مردم شماری کے اوپر. کیا لگتا ہے آپ کو, وزیر اعظم نے آپ لوگوں کے تحفظات دور کرنے کے لیے کیا کچھ اقدامات کرنے کا وعدہ کیا ہے؟
دیکھیں پچھلے 3 مہینے سے آپ کے سامنے جو پروسیس ہے اس وقت MQM پاکستان نے فزیکلی اسٹرس ٹیک اوور کیا ہوا ہے. آپ کو اندازہ ہوگا کہ مردم شماری کی ڈیٹ تو بہت پہلے فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے کلوز ہو جاتی ہے اگر MQM پاکستان کی طرف سے صحیح نشاندہی نہیں کی جاتی. 1,60,00,000 سے یہ پچھلی جو 2017 کی مردم شماری تھی اس دفعہ 1,42,00,000 پہ جا کر کلوز کر رہے تھے کراچی کی آبادی کو. ہم نے 12 بار وزیر اعظم سے ملاقاتیں کی, ہمارے ڈیلیگیشنز گئے, وزیر اعظم کی طرف سے ڈیلیگیشن آئے, پھر فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے وہاں سے جو اس کا ادارہ تھا اس نے لیڈ کیا, یہاں پہ آ کر دیکھا اور اس نے دیکھا کہ اس وقت کراچی کے اندر 29,000 بلاکس ایسے ہیں جن کی گنتی نہیں ہوئی. ہائی رائز بلڈنگ کی نشاندہی کی انہوں نے ہماری نشاندہی پر. ہم نے تو پریکٹیکلی اس عوام کے لیے جو کیس لڑا ہے اور الحمدللہ آج بھی لڑ رہے ہیں, اور یہ 1,79,00,000 سے مطمئن نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کراچی کی جو جینوئن آبادی ہے وہ 3-4 کروڑ کے قریب ہے اور اس کو جینوئن گنوا کر رہیں گے. اگر میں بات کروں مطالبات, شکایات, یہ تو MQM کو ہر حکومت سے تھی, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اتحادی ہوں, چاہے وہ PTI کے اتحادی ہوں یا اب PDM کے اتحادی ہوں. تو کیا وجہ ہے, کیا لگتا ہے آپ کو کہ ہر جماعت, ہر پارٹی MQM کو دیوار سے لگانے کی کوشش کرتی ہے کہ جی آپ کے ووٹ ہمارے پاس آ جائیں, ہم حکومت بنا لیں اور پھر ہم آپ کے مطالبات جو ہیں وہ پورے نہیں کر سکے؟ کیونکہ یہ پہلی ملاقات نہیں تھی MQM کے وفد کی, اس سے پہلے بھی ہو چکی ہے مردم شماری کے حوالے سے شہباز شریف صاحب سے ملاقات. دیکھیں بلی کے خواب میں چھچڑے ہیں کہ MQM پاکستان کا ووٹ کوئی کاٹ سکتا ہے. MQM پاکستان کا جو ووٹ ہے 2018 میں ایک ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھ لیا تھا. اس شہر میں کراچی کے ساتھ جو ہوا ہے, جس طرح 14 سیٹیں ایک دہشت گرد تنظیم کو دے دی گئی تھی, آپ کے سامنے ان کا حال ہے. اس وقت وہ جو ان کا لیڈر ہے وہ اپنے کارکنوں کو آن کرنے سے گریز کر رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے کارکن ہی نہیں ہے. اور بیچارے کارکن جو غریب ہیں کہ اس کی انتشار بھری بکواس کے چکر میں آ کے جو حالات انہوں نے 9 مئی کو ایک سیاہ دن باپ پاکستان کی تاریخ پر لکھا ہے, اب وہ غریبوں کے بچے جو اس کے انتشار بھری تقریروں میں اور اس کے جھانسوں میں آ کے پھنس گئے, وہ اس وقت اندر ہیں اور وہ مزے سے بیٹھ کر ان کو ڈسآن کر رہا ہے. جہاں تک رہی بات MQM پاکستان کی, MQM پاکستان ایک حقیقت ہے اور اس حقیقت کو ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی اس طرح عارضی طور پر یا RTS بند کر کر تو دبا سکتا ہے. اس سوال کا جو آپ نے جواب دیا, پھر ایک اور سوال آتا ہے کیونکہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ میں اس وقت نیب کی گرفت میں تھا, مجھے نہیں معلوم پیچھے کیا ہو رہا تھا, نہ میرے پاس ٹی وی تھا نہ فون تھا, مجھے کسی قسم کی کوئی اطلاعات نہیں دی گئی تھی. تو کیا عمران خان نے سوشل میڈیا پہ یہ اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ جی آپ کور کمانڈر ہاؤس کی طرف چلے جائیں, آپ مارچ چلا دیں یا پشاور پہ ریڈیو پاکستان پہ حملہ آور کر دیں؟ وہ تو جو بکواس کر رہے تھے آرمی چیف کے لیے, جو بکواس کر رہے تھے پاکستان کے اداروں کے لیے, یہ تو انڈین اور راگ اور موساد اور CIA کا کام تھا جو وہ بکواس کر رہے تھے. انڈین چینلوں میں اس طرح کی بکواس تو ہم سنتے تھے پاکستان کے لیے, لیکن پاکستان میں بیٹھ کر کوئی پاکستان کے اداروں کے سربراہوں کے لیے اس طرح کی میں سمجھتا ہوں کہ فضول قسم کے الفاظ. یہی چیز تو مریم نواز پہ بھی لاگو ہوتی ہے نا کہ وہ چیف جسٹس صاحب کے لیے جو نازیبہ گفتگو کر رہی ہیں, اتحادی تو آپ کے بھی ہیں. دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو بھی جہاں غلط بات کر رہا ہے, اچھے برے لوگ ہر پارٹی کے اندر ہوتے ہیں, میں کسی کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا. اگر کوئی غلط بات کر رہا ہے غلط بات کر رہا ہے تو اس میں دیکھنا چاہیے نا کہ چیف جسٹس نے ایسا ماحول کیوں پیدا کر دیا کہ ایک مجرم ایک طرف آپ کے سامنے آپ کی جنہ ریزیڈنسی کو آگ لگا دی گئی, اس کے بعد چیف جسٹس اس مجرم کو جب عدالت میں پیش ہوتا ہے تو کہتا ہے آپ کو دیکھ کر خوشی ہوئی. کسی غریب ماں کے بچے کو اس نے دیکھ کر آج تک کہا ہے کہ آپ کو دیکھ کر خوشی ہوئی. کسی غریب باپ کی بیٹی کو اس نے جیلوں میں, جو آپ کے سامنے ہزاروں خواتین اس وقت جیلوں میں وومنس جیلوں کے اندر ہیں جن کی 10-10 ہزار روپے کی مشلکے نہ ہونے کی وجہ سے ضمانتیں نہیں ہو رہی, جن پہ 6-6 مہینے کی سزا تھی اور 6-6 سال سے اندر پڑی ہوئی ہیں, ان کے لیے تو چیف جسٹس نے کبھی نہیں کہا کہ آپ بہن کو دیکھ کر خوشی ہوئی. بروئی صاحب میرا سوال آپ سے ہے کہ جو کچھ عظیم صاحب نے کہا یقیناً آپ اس پہ کچھ کہنا چاہ رہے تھے لیکن وہ گفتگو نہیں ہو سکی, پلیز کنٹینیو. دیکھیں کہتے ہیں نا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. عظیم صاحب کی بھی خواہش ہے کہ دلوں کے میئر جو ہے وہ صاحب ہے. جی بس وہ آپ نے بات کر لی, میں نے کچھ نہیں بولا. میں بھی عوام ہوں تو مجھے بولنے دیں, میں بھی عوام کا حصہ ہوں, میں اسی عوام میں سے ہوں. تو جماعت اسلامی کے الخدمت کے چندوں کے پیسوں سے پورے کراچی کے بورڈ روم پہ حافظ صاحب کو چپکا کے میئر بنا دیا گیا. مبارک ہو ان کو یہ میئرشپ. لیکن جس دن الیکشن کی کیمپین تھی, بالکل ٹھیک ہے, ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں, سب کرتے ہیں. لیکن میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایک اور کمپین بھی کرے ساتھ میں. جس طرح آپ نے اس چندے کے پیسے سے اپنے آپ کو پورا دنیا کو دکھایا کہ میں اس شہر کا سب سے مقبول ہوں, جی, تو کائنڈلی جس مردم شماری پہ سب سے زیادہ اس وقت جو اعتراض ہے حافظ صاحب کو, جو کہ ابھی بھائی نے بھی بات کی, حافظ صاحب کا رول اس میں مردم شماری سے پہلے کوئی مردم شماری کے حوالے سے کچھ بھی نہیں تھا. لیکن چونکہ اب مردم شماری کے اوپر اعتراضات ہے تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. میں بھی ایک سیاسی کارکن ہوں, عظیم صاحب بھی ہے, اور حافظ صاحب سے بھی میں اپنے آپ کے
प्रोग्राम से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप एक काम करें, आपका माशाल्लाह सोशल मीडिया टीम बहुत तगड़ी है, आप उसको उठाएं, अपने हल्के नाज़माबाद से शुरू करें जहाँ आपकी रिहाइश है, वहाँ से पूरे कराची गली मोहल्लों में घुमाएं, जिस घर के बाहर मीम शीम नंबर नहीं लिखा हुआ है उस घर को हाईलाइट करें, उस घर को दिखाएं, उसको सोशल मीडिया पे हाईलाइट करें, हम आपके साथ खड़े हो जाएंगे। देखिए शहर की गिनती के हवाले से अगर कहीं कोई अबहाम है उसमें मैं नहीं समझता कोई MQ है, कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, कोई जमायत इस्लामी है। इस शहर को बराबर गिनना हम सब का बराबरी हक है, क्योंकि इसमें रहने वाला हर सियासी कारकुन ये समझता है कि अगर हमारी आबादी कम होगी तो हमारे हुकूक गज़ब होंगे। मैं इस बात से बिल्कुल बराबर होकर कहता हूँ कि अगर इस शहर की आबादी के हवाले से कहीं कोई गफलत है, कोई आवाज़ उठाए, मैं साथ में खड़े होने के लिए तैयार हूँ। लेकिन आप खाली बेफजूल बातें तो नहीं करें ना, कोई प्रूफ भी दे। जहाँ तक बात मेयरशिप की है और धांधली की भी बात, देखिए जहाँ तक बात मेयरशिप की है, देखो अब इस पाकिस्तान के अंदर एक बदकिस्मती सा एक मामला शुरू हुआ है कि जो भी हार जाता है वो कहता है मैं ठीक था, फलां ने धांधली कर ली। हाफिज साहब MQ के बाइकआउट के बाद उस रात को शेरवानी सलवा के बैठे थे कि जनाब अब तो मैं पक्का 200 वजीर आजम थोड़ी बन रहे थे ब्रोई साहब, नहीं शेरवानी पहनते हैं। वसीम अख्तर के साथ मैं 400 KMC में रहा हूँ, शेरवानी पहन कर आए थे क्या हाउस के अंदर? शेरवानी क्या मतलब सर वज़ीर आज़म का हक है क्या? कराची का मेयर इस शहर का जो है वो सरबराह है, तो वजीर आजम भी चले, कोई बात नहीं, हम शादियों में भी पहनते क्या सरबराह वज़ीर आज़म है क्या? कोई भी पहन सकता है। उन्होंने बड़े शेरवानी सिलवा ली थी कि भाई मैं सुबह इंशाअल्लाह अज़ीम कल जो है मैं जो है वो मेयर हूँ। वो उन्होंने ख्वाब भी देख लिया था, उनको लोगों ने ख्वाब में बता दिए थे, शायद उनके पास भी कोई है पीरनी वीरनी, हमारे यहाँ तो नहीं है बिल्कुल। लेकिन चूंकि अब इलेक्शन हो गए हैं, इलेक्शन होने के बाद वाज़ेह एक डिफरेंस है हमारे और उनके दरमियान। हाँ अगर वो इत्तेहादी बन जाते हैं तहरीक इंसाफ के साथ मिलके, बिल्कुल वाज़ेह डिफरेंस है हमारे उनके दरमियान, काफ़ी ठीक ठाक डिफरेंस है इस वक्त। और जिन सीट्स पर इनको एतराज़ है कि जनाब हम तो रिकाउंटिंग पे जा रहे थे, आपने जाके स्टे लेकर बैठे हुए इसके ऊपर, आप तो रिकाउंटिंग से भी डर रहे हैं जनाब। जो इलेक्शन आपने खुद किए हैं, जिनके इशारों पे किए हैं, जिनके सहारे पर किए हैं, जो सीटें आपको किनके इशारों पे किए हैं, अब आप मुझे बता, पीपल्स पार्टी पे एतराज है ना, पीपल्स पार्टी पे इनको एतराज है कि पीपल्स पार्टी ने वोट कैसे उठाया कराची से। पीपल्स पार्टी के इस शहर के तकरीबन 5 MNAs है, आपके पास कराची का क्या है? इससे पहले 3 मेयर आ चुके हैं सर, ये चौथा मेयर है। छोड़े पुरानी बातों को ना, मैं आज की बात कर रहा हूँ आपसे। 2002 के बाद से, एक वक्त के खान साहब के पास एक ही सीट थी मियाँवाली, 2002 के बाद से बात कर रहा हूँ। उसके बाद वो वजीर आजम तो बन गए ना ब्रोई साहब। नहीं, खान साहब को 2013 के बाद जो पर लगे, जिन्होंने लाकर सीटें दी, आज वो सब भुगत रहे हैं। आज वो आप ही के साथ हैं। कौन? जो खान साहब को लेकर आए थे, आज वो आप ही लोगों के साथ हैं। आज वो किसी के साथ नहीं, तभी खान को तकलीफ है कि आप क्यों किसी के साथ नहीं है, मेरे साथ हो जाओ। आज वो कह रहे हैं कि हम एपॉलिटिकल हो गए ना, हमें एपॉलिटिकल रहने दो। आज उनको तकलीफ है कि क्यों? मैं ये कह रहा हूँ कि जमायत इस्लामी का एतराज़ पीपल्स पार्टी के ऊपर नहीं बनता, क्योंकि पीपल्स पार्टी की स्टेक है। पीपल्स पार्टी ने यहाँ MNAs जीते हैं, पीपल्स पार्टी के इस शहर के अंदर MPAs हैं, तो पीपल्स पार्टी ने अगर कोई सीटें जीती हैं तो ठीक है, लेकिन आपके पास तो एक अब्दुल रशीद का MPA-शिप है। अगर आप 80 सीटें जीतते हो तो आपको कोई एतराज नहीं है किसी को। आप लेकिन कता कलाम की माजरत चाहती हूँ बुरोई साहब, लेकिन ये कहना तो गलत नहीं होगा कि जमात इस्लामी दूसरी बड़ी जमात बन के सामने आई, जो एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था वो हो गया है। हम इस बात को इग्नोर नहीं कर सकते। मैं ये समझता हूँ, देखिए हमने सबसे ज्यादा वोट लिए, नंबर ऑफ वोट्स की बात करें तो इस सारी धांधली के बावजूद नंबर ऑफ वोट्स हमारे सबसे ज्यादा है। अब मैं बताऊं आपको, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि हमारी कारकर्दगी की बुनियाद पर हमें कराची में ये वोट मिला, तो ये सबको पता है कि उनकी कारकर्दगी क्या है। कराची के अंदर स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से जो कारकर्दगी मौजूद है आपके सामने, रोजाना हमारे नौजवान कत्ल होते हैं, कराची का नौजवान बेरोजगार हो रहा है, उस हवाले से उनकी कारकर्दगी आपके सामने। यहाँ पे शराब खानों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है, नौजवानों को नशे का आदी बनाया जाता है, ये भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी। यहाँ हमारे नलकों में पानी नहीं आता, लेकिन आपको हाइड्रेंट से पानी जरूर मिलेगा। आप 5-5 हज़ार रुपए के टैंकर पे करें और उस माफिया के ये पीपल्स पार्टी की पाकिस्तान में कराची में कारकर्दगी है। अब मैं बताऊं, जमात इस्लामी ने कराची के अंदर ये जो स्टेक की बात कर रहे हैं मेरे भाई, तो दिस इज गोइंग टू बी द 4th टाइम इंशाल्लाह के जमात इस्लामी का मेयर इंशाल्लाह कराची में होगा। पहले जमात इस्लामी 3 मेयर शहर को दे चुकी है और हमारी परफॉर्मेंस की तारीख है। जब भी इस वक्त जमात इस्लामी ने कराची के अंदर सबसे ज्यादा, इस सारी धांधली के बावजूद, हम यही तो कह रहे भाई जितनी धांधली कर ली आपने, अब तो रुक जाओ। इन तमाम धांधलियों के बावजूद जमात इस्लामी के सबसे ज्यादा वोट हैं और एक मेजर डिफरेंस है इनके वोटों में, क्योंकि इनकी जो कॉन्स्टिट्यूंसी थी वो 5-5 हजार वोटर्स की थी, हमारी 50-50 हजार की थी। तो हमारे नंबर ऑफ वोटर्स सबसे ज्यादा है, हमारे जनरल काउंसिलर सबसे ज्यादा है, हमारी इसके बावजूद हमने
جتنے بھی ہیں تمام کراچی کے اس کے لیے بہتری کے لیے ہم نے کہا بھائی تمام لوگ ساتھ بیٹھ جاؤ. ہم ان تمام اختلافات کے باوجود سب کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, چاہے وہ متحدہ قومی موومنٹ کیوں نہ ہو. ہم چاہے TLP کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. پاکستان تحریک انصاف سے ہماری نیگوسیشن چل رہی ہیں. تو آپ مجھے بتائیں نا, اس کے بعد تو آپ راستہ نہ روکے نا. آپ جمہوریت کے علمبردار بنتے ہیں تو یہ جمہوریت کے منہ پر کالک نہیں ہے تو کیا ہے کہ ایک بندہ ووٹوں سے جیت کر آ رہا ہے. ہوتا کیا ہے کہ جب آپ فارم 11 مل جاتا ہے تو دیٹ از کنسیڈرڈ ٹو بی دا فائنل ریزلٹ فرام دا پریزائڈنگ آفیسر. اس کے بعد آپ آر او کے ذریعے جو ہے جو آپ کے مسلط کرنا ہے اس کے ذریعے آپ نتیجے تبدیل کراتے ہو. کیا یہ مجھے بتائے جماعت اسلامی کی کون سی کمپلین ملی؟ الحمدللہ ہماری ایک ایک ووٹ جتنا ہمیں ملا ہے وہ سارا جو ہے وہ 100% لیجیٹیمیٹ ووٹ ہے, اور ان کے مور دین 50%. میں ابھی آپ کو بتاؤں جو 11 سیٹوں پر انتخابات ہوئے نا, ہے کہ کراچی کا میئر آخر بنے گا کون, فیصلہ جو ہے تاحال نہ ہو سکا. اس پہ مزید بھی بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس.